बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ सादिया गुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन, जैसा कि अभी आपने देखा कि लाहौर में एक पार्टी अरेंज हुई जिसको लाहौर नाइट व्यू का नाम दिया गया। उसमें ये ट्रांसजेंडर जो थे उन्होंने ये पार्टी जो है वो अरेंज की और बाकायदा इस पार्टी का एक मकसद था, इनका एजेंडा था कि पाकिस्तान में या मखसूस एक तबके में जो LGBTQ तंजीम है इसको प्रमोट किया जाए। अब पहले भी मैंने इस पे वीडियो बनाई, लेकिन कुछ लोग जो हैं उनके कुछ सवालात थे, वो चाह रहे थे कि कुछ तफसीलन इस पे बात हो। तो आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि ट्रांसजेंडर और ख्वाजा सरा में क्या फ़र्क है। हम डिटेल से बात करते हैं इसमें। हमारे मुल्क में ख्वाजा सरा जो हैं उनकी आपने देखा होगा कि डिमांड बहुत बढ़ गई है। अक्सर जनूबी पंजाब में ख़ास तौर पे ये जो महक मलिक और चाहत और भी कुछ ऐसे ख्वाजा सरा हैं जो कि बड़ी बड़ी पार्टीज़ में जाते हैं और बाकायदा इनको वडेरे और जागीरदार और ये जो चौधरी सिस्टम है पंजाब में, ये लोग इनको शादी ब्याह के मौके, अपने बच्चों के हकीके या किसी के घर में बेटा पैदा हो या कोई भी मौका हो या किसी दोस्त की शादी हो, तो बाकायदा ये जो ख्वाजा सरा हैं इनको बुलाया जाता है। और जब इनको बुलाया जाता है उसके बाद बाकायदा इलाके का जो SHO है उसे इन्फॉर्म किया जाता है कि फ़लाँ जगह पे ये फंक्शन हो रहा है और ये लोग आ रहे हैं, ताकि कोई लड़ाई झगड़ा ना हो और खुदा न खास्ता कोई कत्लो गारत ना हो। क्योंकि जब ऐसे फंक्शंस में जो लोग आते हैं वो आपको पता है वो उन्होंने नशे, शराब वगैरह, शराब व कबाब की ये महफिलें होती हैं और इनमें ऐसे जो झगड़े हैं, फायरिंग वगैरह, इनका जो है वो आम इस्तेमाल होता है। यानी कि मेरे कहने का मतलब ये है कि उबाश किस्म के लोग इन मौक़ों पर आते हैं। अब एक वक्त था नाजरीन, एक वक्त था जब साइंस ने इतनी तरक्की नहीं की थी। ज़्यादा पुराना ये टाइम नहीं है, आप आज से 30-40 साल पहले चले जाएं तो उस वक्त तक जिन्स की तब्दीली यानी ट्रांसजेंडर का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था हमारे माशरे, इस्लामी माशरे में। और खुसरे या ख्वाजा सरा ये वो तबका था जिन्हें अक्सर ना सिर्फ नज़रअंदाज किया जाता है बल्कि इनको मजाक का निशाना भी बनाया जाता है या फिर माशरे में तफरी का एक ज़रिया समझा जाता है। आज हम बात करेंगे ख्वाजा सरा कौन है और ट्रांसजेंडर अफराद में और ख्वाजा सरा जो हैं इनमें क्या फ़र्क है। ख्वाजा सरा वो अफराद हैं जो कि पैदाइशी तौर पर, जिस्मानी तौर पर अपने खदो हाल के साथ पैदा होते हैं। इनको मुकम्मल तौर पर मर्द या औरत नहीं कहा जा सकता और साइंसी इस्तिलाह में इन्हें इंटरसेक्स कहते हैं। ये कुदरती और पैदाइशी पैदा ही ऐसे होते हैं। जबकि नाजरीन एक वक्त था माजी में, आप 30-40 साल से भी आगे चले जाएं, जब मुग़ल बादशाहों का दौर था, तो आप देखें कि मुग़लों की हुकूमत में ख्वाजा सराहों को एक बहुत इज़्ज़त दी जाती थी। बाकायदा बादशाहों के दरबार में इनको बड़ी अच्छी ज़िम्मेदारियाँ दी जाती थी। आप थोड़ा सा अगर हिस्ट्री का मुतालिया करें और सोशल स्टडी जो है उसको पढ़ें, पाकिस्तान में मुग़लों की तारीख़ पढ़ें, तो आप को ये चीज़ें जो मैं बता रही हूँ आप इनको देखिएगा कि शाही घरों में बाकायदा इनको निगरानी के फ़राइज़ दिए जाते थे। ज़नान खाने, मेहमान खानों में ये खुल्लम खुल्ला आते जाते थे। जैसे कि मर्दों का जो एक मर्दान खाना होता था, मर्दों का ख़वातीन के तरफ जाना मना होता था। जबकि जो ये ख्वाजा सरा हैं ये इनको बड़ी इज़्ज़त दी जाती थी और इनके ज़िम्मा काम लगाए जाते थे और ये आज़ादाना हर जगह आ जा सकते थे। इनको कोई जो है वो कुछ नहीं कहता था। लेकिन नाजरीन, जैसे ही वक्त बदला, टाइम गुज़रा और माशरे के रवैये भी ख्वाजा सराहों के साथ बदलते गए। अब इनको महज शादी ब्याह और खुशी के मौके बुलाया जाता है जब ये नाचते गाते हैं और अपनी रोज़ कमाते हैं। अब नाजरीन, ट्रांसजेंडर, कुछ लोगों ने पूछा कि ट्रांसजेंडर अफराद क्या होते हैं। जनाब, ट्रांसजेंडर अफराद वो होते हैं जो अपनी पैदाइशी जिस्मानी जिन्स से सेटिस्फाइड नहीं होते।
اگر کوئی مرد پیدائشی مرد ہے لیکن وہ ایک مردانہ اللہ تعالیٰ نے اس کو مرد پیدا کیا، لیکن اس کی حرکت و سکنات، اس کا بولنا، اس کا چلنا، اس کا تھوڑا جیسے عورتوں کی طرف رجحان ہونا، عورتوں کی طرح بات کرنا، تو یہ ساری چیزیں جو اگر اس میں آ جاتی ہیں تو اس کے بعد وہ خود بھی عورت اپنے آپ کو جب عورت محسوس کرتا ہے تو پھر ایسا مرد عورت کی طرح ہی زندگی گزارنا چاہتا ہے تو وہ پھر شی میل کہلاتا ہے، یعنی کہ جب وہ آپریشنل اپنی جو بھی اس کی وہ یعنی کہ وہ شی میل جو ہے وہ کہلاتا ہے۔ اور ایسے ہی اگر کوئی عورت پیدائشی طور پر عورت ہو لیکن خود کو مرد محسوس کرے اور آپریشنل وہ مرد بن جائے تو اسے ہی میل کہا جاتا ہے۔ اب ناظرین، جو ٹرانس جینڈر ہے یہ ایک باقاعدہ جینڈر کی ایک سرجری ہوتی ہے، اور اسی کے ذریعے یعنی سرجری کے ذریعے ہی یہ لوگ اپنی جنس جو ہے بدلتے ہیں۔ اور ناظرین، جیسے کہ ایسے لوگ جو اپنی جنس سے سیٹسفائیڈ نہیں ہوتے، جیسا کہ وہ پیدائشی طور پر عورت یا مرد ہونے سے کہ ہم مرد کیوں پیدا ہوئے، ہم عورت کیوں پیدا ہوئے، یا ہم اپنی پرسنالٹی کے لحاظ سے مکمل نہیں ہیں، اگر مرد ہیں تو ہمارے میں وہ مردوں والی چیزیں نہیں ہیں، اگر عورت ہے تو عورتوں کی طرح ہم کیوں نہیں ہیں۔ تو اس میں بجائے اس کے کہ ایسے لوگ جو ہیں وہ اللہ کی طرف رجوع کریں، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ہاتھ، پیر، آنکھ، ناک، کان، ہر چیز کے ساتھ سلامت پیدا کیا۔ اب تو باقاعدہ جو یہ معاشرے میں اویئرنیس بھی بہت زیادہ آ گئی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ اللہ کا شکر ادا کریں، یعنی کہ اپنے آپ کو عبادت میں مصروف کر لیں۔ اور لیکن یہ لوگ جو ہیں یہ عموماً جو ٹرانس جینڈر لوگ بن جاتے ہیں، بیسیکلی جو ان کا ایشو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں اور انزائٹی کا شکار ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد یہ باقاعدہ جو ایسے لوگ جو ہیں وہ پھر اپنی جنس چینج کروانے کے بعد اپنے آپ کو بہتر فیل کرتے ہیں۔ لیکن ایک بات جو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ جو لوگ غیر فطری عمل کرتے ہیں، غیر فطری طور پہ اپنی جنس تبدیل کراتے ہیں، اللہ کی رضا میں راضی نہیں ہوتے، اللہ نے آپ کو مرد پیدا کیا اور آپ عورت بننا چاہتے ہیں، اگر عورت پیدا کیا تو آپ کے جو انداز ہیں وہ مردوں والے ہیں، تو اگر آپ آپریشنل ٹرانسجینڈر بن جاتے ہیں تو ایسے لوگ جو ہیں وہ سمجھیں کہ اللہ کی چیزوں میں مداخلت کرتے ہیں اور باقاعدہ گناہ گار ہوتے ہیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، بات چیت کرنا، یہ سب جو ہے وہ معاشرے میں سے ختم کر دینا چاہیے، کیونکہ سمجھیں کہ یہ پھر دار اسلام سے بھی خارج ہو گئے۔ جب آپ اللہ کی دین پہ آپ نا شکرہ پن دکھا رہے ہیں، آپ شکر نہیں کر رہے، وہ رب کی ذات جو ہے اس کے ہاتھ میں ہے کہ وہ کس کو کیا بنائے۔ قرآن پاک میں بھی ہے کہ کسی کالے کو گورے پر، گورے کو کالے پر کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک چاہے کوئی کچھ بھی ہے، عورت ہے، مرد ہے، خواجہ سرا ہے، لیکن اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ اللہ کی نگاہ میں وہ اچھا ہے جو زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔